बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम व फरजना मिनहुम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मोहतरम, मैं कनीज़ा अबुल इंजीनियर सईदा तलीहा ज़ैनब इस वक्त आपके सामने प्रोग्राम माह रमज़ान कनीज़ा अब्बास की 18th एपिसोड को लेकर हाजिर हूँ। सबसे पहले तो मैं बारगाह इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम में, बारगाह रसूल खुदा में, बारगाह हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम में और तमाम मोमिनीन व मोमिनात की बारगाह में आयाम इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और बिलखुसूस आज की शब ज़रबत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ताज़ियत पेश करती हूँ, इस दुआ के साथ कि खुदावंद मतआल हमें ये तौफीक अता करे कि हम मारफत इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और मारफत विलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हासिल कर सकें। आज शब कद्र की रात है। आज जब मुकद्दर को लिखा जा रहा है और हम शब कद्र के आमाल को अंजाम दे रहे हैं, तो ऐसे वक्त में, ऐसे लम्हों में ये बहुत ज़रूरी है कि हम खुदावंद मतआल से ये दुआ करें, उसकी बारगाह में इस चीज़ की दरख्वास्त करें कि वो हमें ये तौफीक अता करे कि हम मारफत मासूमीन अलैहिमुस्सलाम हासिल कर सकें और वो विलायत ज़ुर्रियत ज़किया कि जिसका हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अहद किया है आलम बरज़ख में, हम उस विलायत को न सिर्फ ये कि अपनी ज़ात में समा सकें बल्कि अपनी आने वाली नस्लों में भी उस विलायत ज़ुर्रियत ज़किया को मुंतकिल कर सकें। और उन तमाम तर विलायत में जो सबसे मुकद्दम और सबसे बरतर और सबसे पहली विलायत है, वो विलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है। बिलखुसूस अगर मैं आज शब कद्र के आमाल के हवाले से बात करूं तो आज की रात बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तमाम हाजात की कबूलियत के लिए, गुनाहान कबीरा और सगीरा की माफ़ी तलब करने के लिए आज की रात के जो आमाल हैं उनमें ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक ऐसा अमल है कि जिसको बहुत ज़्यादा बरतरी और फौकियत हासिल है। यहाँ तक कहा गया कि आज की रात अगर कोई ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पढ़े, अंजाम दे या खुद को मौला के मरकज़ तक ले जाए और वहाँ पे उनकी ज़ियारत पढ़े, जो दीगर शहदाए करबला है उनकी ज़ियारत पढ़े, ज़ियारत हज़रत शहज़ादे अली अकबर को पढ़े, ज़ियारत हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम अंजाम दे, तो खुदावंद मतआल उसके तमाम गुनाहान कबीरा और सगीरा को माफ़ फरमा देते हैं। और इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा फजीलत है, बस कोशिश करनी चाहिए कि आज की रात जो खुसूसी तौर पर ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शब कद्र की ज़ियारतों में जो नक़ल की गई है, उस ज़ियारत को लाज़मी अंजाम दें। इसके अलावा अगर शब कद्र के अमाल के हवाले से बात करूँ तो एक तस्बीह आपने अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह की पढ़नी है, एक तस्बीह आपने पढ़नी है अल्लाहुम्मा लन क़तलत अमीरुल मोमिनीन, ए खुदा अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के कातिल पे लानत फरमा। ये 100 मरतबा आपने पढ़ना है। एक तस्बीह आपने ये पढ़नी है। शब कद्र का बेहतरीन और वाजिब तरीन अमल है। इसके अलावा मुख्तलिफ दुआएं हैं कि जो रमज़ानुल मुबारक की डेली रूटीन में भी आप पढ़ रहे होते हैं, उन दुआओं को भी पढ़ सकते हैं, या फिर वो सहीफ़ा सज्जादिया की वो दुआएं कि जो गुनाहाने कबीरा और सगीरा की माफ़ी तलब करने के लिए हैं। ना सिर्फ ये कि अपने गुनाहाने कबीरा और सगीरा की, बल्कि अपने वालिदैन के गुनाहाने कबीरा और सगीरा की माफ़ी तलब करने के लिए इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की दुआएं हैं, उन दुआओं को ज़रूर पढ़िए। दुआए जोशन कबीर को पढ़ने की फजीलत बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा सूरा एक कद्र को पढ़ने की फजीलत बयान की गई है रवायात में। हमें ये मिलता है कि अगर आप 1000 मरतबा आज की रात यानी शब कद्र की रात 19वीं शब जो है माह रमज़ान मुबारक की बाबरकत शब है, उसमें अगर आप 1000 मरतबा सूरा एक कद्र को पढ़ते हैं तो इसकी फजीलत, इसकी बरतरी, इसकी फौकियत बहुत ज़्यादा है। और सूरा एक कद्र वैसे भी खुदावंद मतआल का कुर्ब हासिल करने के लिए, इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम का कुर्ब हासिल करने के लिए, जनाब शहजादी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का कुर्ब हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा मददगार है। बस अगर आप आज की रात के जो इंतहाई बाबरकत रात है, शब कद्र की रातों में से एक रात है जिसके बारे में मासूम फरमाते हैं कि आज की रात मुकद्दर लिखे जा रहे होते हैं, तो अगर आप अपने मुकद्दर में शब कद्र के ज़रिए एक पॉजिटिविटी को लेकर आते हैं, एक बेहतरी को लेकर आते हैं, अमाल साले की दुआ करते हैं, गुनाहान कबीरा और सगीरा की माफ़ी की दुआ करते हैं, तो इंशाअल्लाह के खुदावंद मतआल उन दुआओं को कबूल कर लेते हैं। इसके अलावा कुछ मुस्तहब नमाजें हैं, कुछ नवाफिल हैं, जिसमें से एक है कि 2 रकत नमाज आपने पढ़नी है, जिसमें हर रकत में सूरह हमद के बाद 7 मरतबा आपने सूरह तौहीद पढ़नी है
اور جب آپ یہ 2 رکعت نماز کو مکمل کر لیں تو اس کے بعد آپ نے 70 ٹائمز پڑھنا ہے استغفراللہ ربی واتوب الیہ. اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اس انداز سے شب قدر میں اس نماز کو پڑھے گا تو ابھی وہ اپنے مقام سے، ابھی وہ اپنی نشست سے، ابھی وہ اپنی جگہ سے اٹھے گا نہیں کہ اللہ رب العزت اس کے اور اس کے ماں باپ کی گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کر دیں گے. تو عزیزان محترم، اللہ رب العزت نے جہاں ہمیں ماہ رمضان المبارک عطا کیا ایک نعمت کے طور پہ کہ ہم ماہ رمضان کی برکتوں سے، اس کی رحمتوں سے، اس کی بابرکت ساعتوں سے فائدہ اٹھا سکیں، تو وہیں پر اللہ رب العزت نے یہ بابرکت جو شب ہمیں عطا کی ہے، شب قدر عطا کی ہے، 19ویں شب ہے، 21ویں شب ہے، 23ویں شب ہے. غرض یہ کہ معصوم فرماتے ہیں کہ 19ویں شب وہ ہے کہ جس میں مقدر لکھا جا رہا ہوتا ہے. آپ نے جو بھی حاجت طلب کرنی ہے آپ آج کی شب خداوند متعال کی بارگاہ میں اپنی ان حاجات کو پیش کریں. 21ویں شب وہ ہے کہ جس پر تائید کی جاتی ہے، دوبارہ سے دیکھا جاتا ہے کہ انسان کیا مانگ رہا ہے. اور 23ویں شب وہ ہے کہ جس پہ مہر لگا دی جاتی ہے. شب قدر، قدر یعنی مقدر، لیلۃ القدر یعنی ایک ایسی رات کہ جس میں مقدر لکھے جا رہے ہوتے ہیں. تو بس بہت زیادہ ہمیں جس چیز پہ کنسنٹریٹ کرنا ہے وہ یہ کہ ایک تو ہم اپنے سمیت تمام مومنین و مومنات کے جو اس وقت عالم برزخ یا عالم قبر میں موجود ہیں ان کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کی معافی بھی طلب کریں. اپنے ماں باپ، اپنے عزیز و اقربا یا وہ افراد کی جنہوں نے آپ کو دعا کے لیے کہا ہے خصوصی طور پر ان کے لیے دعا کریں. تمام مومنین و مومنات کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کی معافی کی درخواست کریں خداوند متعال کی بارگاہ میں. اور پھر جو بھی آپ کی حاجات ہیں اس کو پیش کریں. حاجات کی قبولیت کے لیے ایک عمل یہ ہے کہ آپ نے قرآن پاک کو کھول کر ایک دعا پڑھنی ہے. کتاب مفاتیح جنان میں وہ دعا موجود ہے. پھر اس کے علاوہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے، حاجات کے پورا ہونے کے لیے ایک عمل یہ ہے کہ 2 سے 3 جملے ہیں دعا کے وہ آپ نے پڑھنے، اور اس کے بعد قرآن پاک کو سر پہ رکھ کر آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خداوند متعال کے نام سے شروع کرتے ہوئے 10 مرتبہ چہاردہ معصومین علیہ السلام کا واسطہ دینا ہے، ان کے نام لینے ریپیٹڈلی، اور آخر میں پھر اپنی دعا مانگنی ہے. یہ جب آپ وسیلہ چہاردہ معصومین علیہ السلام کا خداوند متعال کی بارگاہ میں پیش کریں گے اور اس انداز سے دعا کریں گے کہ قرآن پاک آپ کے سر پہ ہے اور آپ جائے نماز پہ موجود ہیں اور شب قدر کی رات ہے، تو پھر آپ خود تصور کر سکتے ہیں کہ وہ کس قدر ایک پاکیزہ ماحول آپ کے گرد کریٹ ہو جائے گا. ایک پاکیزگی کی کیفیت میں آپ آ جائیں گے اور اللہ رب العزت اور اس کے ملائکہ آپ پہ خصوصی نگاہ کرم کریں گے. اور پھر جو بھی حاجت ہے، جو بھی دعا ہے خداوند متعال کی بارگاہ میں اس کو پیش کریں کامل یقین کے ساتھ، کامل عقیدے کے ساتھ کہ اللہ رب العزت آپ کی دعاؤں کو سن رہے ہیں اور وہ ذات قبول کرنے والی ہے. آج کی رات شب 19ویں جو ہے ماہ رمضان المبارک کی ایک غم کی اور سوگ کی کیفیت کی رات بھی ہے، کیونکہ اس رات کو شب ضربت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام سے تعبیر کیا گیا. آج کی رات وہ رات ہے کہ جس میں مقدر لکھے جا رہے ہیں، جس میں انسان کے رزق کا فیصلہ ہو رہا ہے، اس کی حیات کا فیصلہ ہو رہا ہے، حج پہ جانے والے لوگوں کے نام لکھے جا رہے ہیں. دعاؤں کی قبولیت کے لیے جو بھی دعائیں ہیں خداوند متعال کی بارگاہ میں پیش ہو رہی ہیں، اللہ رب العزت ان کو قبول فرما رہے ہیں. وہیں پر کچھ ہی گھنٹوں کی مسافت پر یعنی نماز فجر کے قریب وہ وقت ہے کہ جب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو ابن ملجم لعی نے ایک ایسی تلوار سے کہ جس کو اس نے 40 روز زہر میں بجھایا تھا، اس سے وار کر کے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو زخمی کر دیا. اس حالت میں، اس عالم میں کہ مولا خداوند متعال کے سب سے زیادہ قریب تھے، یعنی حالت سجدہ میں تھے. تو انشاءاللہ کہ شب قدر کے علاوہ جو امیر المومنین کے مصائب ہیں ان کو بھی بیان کروں گی، لیکن آج کی یہ جو سیشن ہے اس میں خصوصی طور پہ میں بات کرنا چاہوں گی ان وصیتوں کی، ان 20 امپورٹنٹ ٹرمز کی، ان 20 امپورٹنٹ ایڈوائزز کی کہ جو امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نے اپنے ماننے والوں کو، اپنے محبین کو، اپنے شیعوں کو، اپنی اولاد کو تعلیم فرمائی تھی. بہت ضروری ہے کہ جب ہم مولائے متقیان کی شب ضربت کے بارے میں سوگ کی کیفیت کو منائیں، جب ہم امام علی بن ابی طالب علیہ السلام جس ظلم کے ساتھ شہید کیے گئے اس کا ذکر کریں اور ان کے قاتل پہ نفرین کریں اور لعنت کریں، تو پھر یہ ضروری ہے کہ ہم مولائے متقیان کے ان آخری جملوں کو سنیں. وہ جو امام علی بن ابی طالب علیہ السلام کی زبان اقدس سے جاری ہونے والے کلمات ہیں، جو مولا ایک زخمی حالت میں بھی ارشاد فرما رہے ہیں، اس لیے تاکہ آنے والے دور میں جو ان کے محبین ہیں، جو ان کے شیعہ ہیں، ان کے پاس زندگی گزارنے کے لیے ایک پراپر پیٹرن ہو، ان کے پاس وہ ایک چارٹ ہو کہ جس کو وہ دیکھیں تو وہ سمجھ سکیں کہ ان کے امام نے ان کے لیے کیا چیزوں کو تعلیم فرمایا ہے، ان کا امام ان کو کیسے دیکھنا چاہتا تھا، ان کے امام نے ان کے لیے کس حالت میں کہ مولا کو ضرب لگ چکی ہے، امام زخمی ہے، لیکن اس کے باوجود امام اپنے محبین، اپنے شیعوں کی اصلاح کے لیے، ان کی نصیحت کے لیے، ان کی زندگیوں کو بہتر گزارنے کے لیے مولا آخری وقت تک
वसीयत इरशाद फरमा रहे हैं, वो एक बेहतरीन वसीयत नामा है अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का। किताब नहजुल बलागा में भी इसको नकल किया गया। इसके अलावा जो इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की सीरत पे लिखी हुई किताबें, उनमें भी आपको वो मिल जाएगा। फिर मक्तल मथहर में उस्ताद शहीद मुर्तज़ा मुताहरी ने इसको नकल किया है, मैं वहीं से कोट करके आपके सामने इसको बयान कर रही हूँ, इस कोशिश के साथ कि हम ज़्यादा से ज़्यादा मौलाए मुत्तक़ियान के फ़रामीन को सुनें, पढ़ें, डिस्कस करें, ताकि हम अपनी ज़िंदगियों में कम अज़ कम कोशिश कर सकें कि जैसा इमाम हमें देखना चाहते हैं या जो इमाम हमसे चाहते थे, हम उसके मुताबिक थोड़ा बहुत अपने आप को मॉडिफाई कर सके हैं, अब जबकि हम इमाम का जिक्र करने जा रहे हैं। रिवायत में हमें ये मिलता है कि ज़रबत लगने से लेकर अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के खुदावंद मतआल की तरफ, जो एक आलम अरवाह की तरफ का सफ़र है, उसको जो तमाम तर ड्यूरेशन है उसको राबियों ने 48 और से कम काउंट किया है कि 48 घंटों से भी कम का ये दौरानिया है। लेकिन इस तमाम तर दौरानिये में भी इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने कोई ऐसा लम्हा नहीं गुजारा कि जिसमें उन्होंने अपने मानने वालों को, अपने मुहिब्बीन को, अपने असहाब को जो बार बार आ रहे थे मौला से मुलाकात के लिए, जिनमें जनाब सासा इब्न सोहान है, खुसूसी तौर पर उनका जिक्र हमें मिलता है कि जो बार बार गिरिया कर रहे थे और मौला से मिलना चाह रहे थे, या बहुत से ऐसे असहाब के जो इमाम के दरवाजे पे मौजूद है लेकिन मुलाकात नहीं कर सके, तो उन्होंने एक पैगाम भिजवाए हैं, या वो इमाम की औलाद जो इमाम के गिर्द मौजूद है, बिलखुसूस इमाम हसन है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, हज़रत अबुल फज़ल अब्बास है, मौला की दुख्तरान वहाँ पे मौजूद हैं, तो इमाम ने उनको जो वसीयत इरशाद फरमाई है उसमें 20 ऐसी टर्म्स हैं, ऐसी गुफ्तगू है मौलाए मुत्तक़ियान की कि जिसमें बेहतरीन नसीहत है हर शख्स के लिए कि जो ये देखना चाहता है कि इमाम अली उसको किस आलम में, किस हालत में देखना चाहते हैं। मौला की क्या वसीयत है? इमाम फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मौला फरमाते हैं, ये वो बातें हैं जिनकी अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम तुमको वसीयत कर रहा है। अली गवाही देता है कि खुदावंद मताल एक है और गवाही देते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के अब्द और रसूल हैं। खुदा ने इन्हें मबऊस फरमाया ताकि अपने दीन को दीगर अदियान पर गलबा अता फरमाए। बेशक मेरी नमाज, मेरी इबादत, मेरी जिंदगी और मेरी मौत उसी खुदा के लिए है कि जिसका कोई शरीक नहीं है। मुझे इसी बात का हुक्म मिला है और मैं खुदा के हुजूर सर तस्लीम में खम करता हूँ। इमाम अपने बेटे इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम को मुखातिब करते हुए फरमाते हैं, बेटा हसन, तुमको अपने तमाम फर्जंदों को, अपने अहलो अयाल को और हर उस फर्द को कि जिस तक मेरी ये बातें पहुंचे, यानी मौला जो मुखातिब कर रहे हैं किस किस को, अपनी औलाद को, अपने फर्जंद को, अपने अहलो अयाल को, और फिर मौला क्या फरमा रहे हैं, हर वो फर्द कि जिस तक मेरी ये बातें पहुंचेंगी। अब उसमें वो पढ़ने वाले भी हैं, वो लिखने वाले भी हैं, वो सुनने वाले भी हैं कि जो मौला की इन बातों को, मौला की इन गुफ्तगू को सुन रहे हैं। इमाम फरमा रहे हैं हर उस फर्द को कि जिस तक मेरी ये बातें पहुंचे, मैं दर्ज झेल उमूर की वसीयत करता हूँ, जिनमें सबसे पहला क्या है? मौला फरमा रहे हैं तकवाए इलाही को हरगिज़ फरामोश ना करना और कोशिश करना कि मरते दम तक दीन खुदा पे बाकी रहो, यानी अपने दीन की हिफाजत करना। मरते दम तक दीन खुदा पे बाकी रहना क्या? कि इंसान की अचीवमेंट ये नहीं है कि उसने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया या मोहम्मद रसूल अल्लाह कह लिया या अली वलीउल्लाह कह लिया, बल्कि इंसान की असल कामयाबी ये है कि वो अपनी पूरी जिंदगी इस कलमे पर बाकी रहे, अपने किरदार से, अपने अमल से इस चीज़ को साबित करे। बिलखुसूस ये कि गैबत कुबरा में जो हमें जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा तलकीन और ताकीद की गई है वो यही है कि हम अपने दीन की हिफाजत करें। तो मौला क्या फरमा रहे हैं? कोशिश करना कि मरते दम तक दीने खुदा पे बाकी रहो। दूसरा मौला फरमाते हैं सब मिलकर खुदा की रस्सी को मजबूती से पकड़े रहना, ईमान और मारफत खुदा की बुनियादों पर सब मुत्तहद रहना और तफरका और इंतशार से बचे रहना। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि लोगों के दरमियान सुलह और अमन बरकरार रखना, बाकायदगी से नमाज पढ़ना और रोज़ा रखने से अफजल है, और जो चीज़ दीन को मिटा देने वाली है वो तफरका और इंतशार है। इंतहाई अहम पॉइंट सोशल सर्कल को क्रिएट करने में और सोसाइटी को डेवलप करने में ये अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की वसीयत है। वो मौला क्या फरमा रहे हैं कि रसूल खुदा फरमाते हैं कि बाकायदगी से नमाजें पढ़ना और मुसलसल रोजे रखने से अफजल एक काम है,
اور وہ کیا ہے کہ تم لوگوں کے درمیان صلح اور امن کو کریٹ کرو اور اس کے دامن کو نہ چھوڑو۔ پھر فرماتے ہیں اپنے خونی اور قریبی رشتہ داروں کا خیال رکھنا، صلہ رحمی کرتے رہنا، کیونکہ صلہ رحمی کرنے والے کا حساب خدا کے حضور آسان ہو جاتا ہے۔ صلہ رحمی یعنی اپنے عزیز و اقربا کے ساتھ اچھے تعلقات کو استوار کرنا، اگرچہ کہ وہ آپ کے ساتھ قطع رحمی کر دیں یا رشتہ نہ رکھنا چاہیں تو بھی آپ کی طرف سے کوئی ایسا ایکٹ نہیں ہونا چاہیے، آپ کی طرف سے کوئی ایسا عمل نہیں ہونا چاہیے کہ جس سے اس بات کا ذرا سا بھی شبہ ہو کہ آپ ان سے قطع تعلق کرنے میں پہل کر رہے ہیں۔ مولا فرما رہے ہیں کہ جو شخص صلہ رحمی کرتا ہے اللہ رب العزت کے ہاں اس کا حساب آسان ہو جاتا ہے۔ پھر فرماتے ہیں خدا کے لیے یتیموں کا دھیان رکھنا، انہیں بھوکا اور لاوارث نہ چھوڑنا۔ فرماتے ہیں خدا کے لیے ہمسایوں کی خبر گیری کرتے رہنا۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمسایوں کے بارے میں اس قدر شدت سے تاکید فرمایا کرتے تھے کہ ہمیں گمان گزرتا تھا کہ آپ انہیں وراثت میں کہیں شریک نہ ٹھہرا دیں۔ مولا فرماتے ہیں چھٹی وصیت جو امام فرما رہے ہیں وہ فرماتے ہیں خدا کے لیے قرآن سے غافل نہ ہونا، کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ غیر قرآن پر عمل کرنے میں تم پر سبقت لے جائیں۔ بس اب جب ماہ رمضان المبارک بھی ہے اور امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کے ایام بھی ہیں اور ہم مولا کی وصیت کو بھی پڑھ رہے ہیں، تو اس میں امام نے جن چیزوں پر فوکس کیا ہے یا جن چیزوں کو ہمارے لیے بہترین قرار دیا ہے، بس ایک شیعہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہونے کی حیثیت سے ہم پر یہ واجب ہے، یہ ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کو پریکٹس کریں، جس میں مولا کیا فرما رہے ہیں کہ خدا کے لیے قرآن سے غافل نہ ہو جانا، یعنی یہ کہ قرآن مجید کی تلاوت یا قرآن مجید کا آپ کی زندگی میں ہونا صرف ماہ رمضان المبارک کے لیے نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کی زندگی میں شامل ہے، صرف ایک مہینے کے لیے نہیں بلکہ جب تک آپ حیات ہیں اس وقت تک کے لیے۔ پھر مولا فرما رہے ہیں ساتویں وصیت کے امام فرماتے ہیں خدا کے لیے نماز کو قائم رکھنا، کہ نماز دین کا ستون ہے۔ پھر فرماتے ہیں خانہ کعبہ سے روگردانی نہ کرنا، خبردار کہیں حج کو منقطع کر دینے یا معطل نہ ہونے پائے، اس لیے کہ اگر حج کو ترک کیا گیا تو پھر تمہیں مہلت نہیں دی جائے گی اور دوسرے تمہیں اپنا لقمہ بنا لیں گے۔ یعنی اگر تم خانہ خدا سے دور ہو جاؤ گے یا تم حج کے لیے نہیں جاؤ گے یا حج کی ادائیگی کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کرو گے تو پھر تمہیں مہلت نہیں دی جائے گی، یعنی اللہ رب العزت پھر تمہیں تمہارے حال پہ چھوڑ دے گا اور لوگ تمہیں اپنا لقمہ بنا لیں گے، یعنی دوسرے لوگ تم پر غالب آ جائیں گے۔ مولا فرماتے ہیں خدا کے لیے جہاد سے منہ نہ موڑنا، راہ خدا میں مال اور جان کو پیش کرنے میں تنگ نظری کا مظاہرہ نہ کرنا۔ پھر فرماتے ہیں خدا کے لیے زکوٰۃ دیتے رہنا، زکوٰۃ کی ادائیگی خدا کے آتش غضب کو بجھا دیتی ہے۔ وہ افراد کے جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتے اور علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے شیعہ ہیں، ان کے لیے خصوصی طور پر مولا کا یہ پیغام ہے کہ خدا کے لیے زکوٰۃ دیتے رہنا۔ پھر فرماتے ہیں خدا کے لیے ذریت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ظلم اور ستم کرنے سے اجتناب کرنا۔ ذریت رسول خدا یعنی آل رسول خدا، یعنی آل امیر المومنین اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہ۔ مولا فرما رہے ہیں کہ خدا کے لیے ان پر ظلم کرنے سے اجتناب کرنا۔ پھر فرماتے ہیں خدا کے لیے اصحاب رسول خدا کا احترام کرنا۔ جناب رسول خدا نے اپنے اصحاب کے بارے میں خصوصی طور پر سفارش فرمائی ہے۔ پھر فرماتے ہیں خدا کے لیے غریبوں اور محتاجوں کا خیال رکھنا اور انہیں اپنی زندگی میں شریک کرنا۔ فرماتے ہیں خدا کے لیے غلاموں سے حسن سلوک کرنا، کیونکہ جناب رسول خدا کی آخری سفارش انہی کے بارے میں تھی۔ امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام وصیت فرما رہے ہیں اور 15ویں وصیت مولا فرماتے ہیں خدا کی خوشنودی کے لیے کام کرتے رہنا اور اس بارے میں لوگوں کی ملامت کو خاطر میں نہ لانا۔ یعنی مولا یہ آپ کو پیغام دے رہے ہیں کہ آپ کی زندگی میں سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہونی چاہیے وہ اللہ رب العزت کی رضا، اس کی خوشنودی اور اس کی مرضی اور منشا ہونی چاہیے۔ خدا کی خوشنودی کی خاطر آپ کام کریں، اور اگر اللہ کی رضا کی خاطر کام کرتے ہوئے دنیا آپ کو ملامت کرتی ہے، یہ دنیا کی ملامت کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے یا کسی بھی قسم کی ہرڈلز یا پرابلمز کریٹ ہوتی ہیں، تو آپ نے اس کو خاطر میں نہیں لانا، بلکہ مولا کیا فرما رہے ہیں خدا کی خوشنودی کے لیے کام کرتے رہنا۔ پھر فرماتے ہیں لوگوں سے نیکی اور محبت سے پیش آنا، جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ نے حکم دیا ہے۔
17 वसीयत अमीर उल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर को कभी ना छोड़ना। अगर तुमने इनको छोड़ दिया तो शरपसंद तुम पर मुसल्लत हो जाएंगे, फिर तुम उनसे गुलू खलासी के लिए दुआएं मांगोगे तो तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होंगी। यानी एक ऐसा माशरा कि जहाँ पे अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर को खत्म कर दिया जाए, लोग अच्छाई की तरफ ना बुलाएं और ना बुराई को देखते हुए उससे रोकें। जो शख्स जो काम कर रहा है उसको उसी के हाल पे छोड़ दिया जाए। वसीयत करने वाले, नसीहत करने वाले उलमाए कराम या असातिज़ा इकराम अगर आपको अच्छाई की तरफ नहीं बुलाएंगे और बुराइयों से नहीं रोकेंगे तो ऑटोमेटिकली एक माशरा ऐसा डेवलप हो जाएगा जिसमें हर शख्स अपनी मर्जी के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार रहा होगा। तो मौला फरमाते हैं फिर तुम्हारे ऊपर जालिम लोग हुक्मरान हो जाएंगे, और फिर जब तुम दुआएं मांगोगे कि तुम्हें उनसे निजात मिल जाए तो तुम्हें निजात नहीं मिलेगी और तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होंगी, क्योंकि अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का हुक्म तो खुद खुदावंद मताल ने दिया है। अगर तुम अल्लाह के हुक्म की रूगर्दानी करोगे और अगर अल्लाह के हुक्म को तुम अपनी सोसाइटी में अप्लाई नहीं करोगे तो फिर खुदा तुम्हें तुम्हारे हाल पे छोड़ देगा। इमाम फरमाते हैं तुम पर लाजिम है कि आपस में दोस्ताना मेल जोल बढ़ाओ, एक दूसरे के साथ नेकी करो, कता ताल्लुक, अलहदगी और इंतशार से परहेज करो। 19वीं वसीयत अमीरुल मोमिनीन फरमा रहे हैं, अच्छे कामों को एक दूसरे के ताउन से इज्तमाई तौर पर अंजाम देना और गुनाह के कामों या बुग़्ज़ और अनाद का बायस बनने वाले कामों में एक दूसरे से तावन ना करना। यानी ऐसे काम ना करना, बेशक वो इज्तमाई तौर पे हो या बहुत बड़ी तादाद में लोग उसको अच्छा कह रहे हों, लेकिन तुम्हें ये देखना चाहिए कि उसमें अल्लाह की रजा और खुशनुदी शामिल है या नहीं, या उसमें उसके बारे में शरीयत का क्या हुक्म है, या कुरान पाक में क्या हुक्म है, या रसूल खुदा ने उसके बारे में क्या इरशाद फरमाया है। इन तमाम तर चीजों को देखते हुए तुम फैसला करना कि तुमने अपनी जिंदगी में कौन सा काम पहले करना है, कौन सा काम कैसे करना है और किस तरीके से करना है। ये ना देखना कि इज्तमाई तौर पे लोग बुग़्ज़ व अनाद या इंतशार या फिरका वाराना या कोई इस तरह की एक्टिविटी कर रहे हैं और उनकी तादाद ज्यादा है तो तुम उनकी तादाद की ज्यादती को देखकर उनके साथ शामिल हो जाओ, बजाय इसके कि तुम ये देखो कि उसके बारे में खुदावंद मताल का क्या हुक्म है। इमाम आखिरी जो इमाम की वसीयत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के 20th वसीयत, वो मौला क्या मौला फरमाते हैं, खुदा के अजाब से डरते रहना क्योंकि खुदा की पकड़ बहुत सख्त होती है। खुदा तुम सबको अपनी पनाह में रखे और उम्मत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तौफीक दे कि वो तुम्हारा, यानी अब अपने अहले बैत से, अपने अहलो अयाल से इमाम मुखातिब में मौला फरमाते हैं कि वो तुम्हारा और जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम बरकरार रख सके। मैं तुम सबको खुदा के सुपुर्द करता हूँ। हक का दरूदो सलाम हो तुम सब पर। शहीद उस्ताद मुर्तज़ा मुताहरी ने लिखा कि इस वसीयत के बाद किसी ने इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के दहन मुबारक से शहादतैन के सिवा और कोई कलाम नहीं सुना, यहाँ तक कि आपने अपनी जान जाने आपने के सुपुर्द कर दी। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। अज़ीज़ान मोहतरम, इन तमाम तर वसीयतों को आपके सामने बयान करने और दोहराने का मकसद ये था कि अब जब हम इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की सीरत पे गुफ्तगू करेंगे, मौला की शहादत की मजालिस को सुनेंगे या इमाम की ज़रबत की रात के मसाइब को सुनेंगे या बिलखुसूस माह रमज़ान मुबारक की शब कद्र की इबादत को अंजाम देंगे, तो यकीनन वो शब कद्र आज से आगाज़ उसका हो रहा है और आज ही से अय्याम अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का भी आगाज़ हो रहा है। तो बहुत ज़रूरी जो बात है वो ये है कि हमने अपनी ज़िंदगी में मौलाए मुत्तक़ियान के फ़रामीन को, उनके वाज़ को, उनकी नसीहतों को, उनकी वसीयतों को, उनके खुतबात को, उनकी कलामात को, उनकी दुआओं को इतनी फ़ौक़ियत और बरतरी अता करनी है और उसको अपनी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा प्रैक्टिस करना है कि फिर हमारे अमल से, हमारे किरदार से, हमारे कौल और फ़ेल से इस बात का इजहार हो सके कि हाँ वाकई हम शियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हैं, हाँ वाकई हम ऐसे मोमिनीन हैं, हम वाकई मौला के ऐसे मुहिब हैं, ऐसे हैं जैसे मौला हमें देखना चाहते हैं। खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ और दरख्वास्त है कि वो हमें ये तौफीक अता करे कि हम इन शब कद्र की बाबरकत और मुबारक सआतों से फ़ायदा उठा सकें, मारुफत मासूमीन अलैहिमुस्सलाम हासिल कर सकें, मारुफत विलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हासिल कर सकें और अपनी ज़िंदगियाँ उस कौल और फ़ेल के मुताबिक गुजार सकें, उसकी पैरवी करते हुए गुजार सकें जो इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने हमारे लिए इरशाद फरमाए हैं। सब दुआओं से बढ़कर अहम दुआ हमारे वक्त के इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम का जल्द अज जल्द ज़हूर फरमाए,
ہمارا شمار امام کے حامیوں اور ناصروں میں ہو، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم وفرج منہم۔